नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ब्रेकिंग न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत हर रोज़ अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक की इशात अमल में लाता है, जिसका मकसद आवाम की रहनुमाई होता है। नाज़रीन, हम आपको ये बता दें कि आज चाँद की 7 तारीख़ है, यानी 7 रबीउल अव्वल 1448 हिजरी है। और जहाँ तक हदीस मुबारक का सवाल है तो हम आपको हदीस मुबारक सुनाते हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि कोई शख्स हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे न था। तो बहरहाल नाज़रीन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके आल पर लाखों दुरूद व सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। तो बहरहाल नाज़रीन, हम खबरों की तरफ चलते हैं। और आपको अच्छी तरह मालूम है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी लंदन और अमेरिका के दौरे पर हैं। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि लंदन वो क्यों गए हैं। लंदन वो अकबरुद्दीन अवैसी की दुख्तर की शादी में शिरकत के लिए गए हुए हैं, ये कहा जा रहा है। और जहाँ तक दौरे अमेरिका का सवाल है तो मोदी हुकूमत ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी और उनके डेलीगेशन को दौरे अमेरिका की इजाज़त नहीं दी। इस सिलसिले में मरकज़ी वज़ारत ख़ारजा ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के दफ्तर को यानी CMO को आगाह कर दिया कि आप अमेरिका नहीं जा सकते। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि अमेरिका मिनिस्टर क्यों जा रहे थे। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के मुताबिक वो अमेरिका इसलिए जा रहे थे ताकि वहाँ के जो आला तालीमी इदारे हैं, वहाँ के आला तालीमी इदारों को हैदराबाद में मदऊ किया जाए, क्योंकि ये जो ऑफिशियल तेलंगाना राइजिंग डेलीगेशन था उसका मकसद बैरूनी सरमायाकारों को राग़िब करना था। इसके अलावा जो हमारे निज़ाम तालीम है या एजुकेशन सिस्टम है उसको असरी बनाना था। इसलिए ये अमेरिका का दौरा कर रहे थे और ये बोस्टन जाने वाले थे। पहले यहाँ से तो कल वो रवाना हुए थे लंदन के लिए। लंदन में अकबरुद्दीन अवैसी की बेटी की शादी में शिरकत के बाद वो 23 अगस्त को लंदन से अमेरिका जाने वाले थे, लेकिन अब वो 23 अगस्त को हैदराबाद वापस हो जाएंगे। तो अब अंदाज़ा कीजिए कि चीफ मिनिस्टर के साथ इस तरह का सलूक यानी मोदी हुकूमत की जानिब से किया जा रहा है, यानी गैर बीजेपी इक़्तिदार रियासतों के चीफ मिनिस्टरों के साथ मोदी हुकूमत का क्या सलूक है, अब उसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं। लेकिन एक बात ज़रूर है कि जहाँ तक मरकज़ी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से परमिशन दिए जाने का सवाल है, ये परमिशन नहीं दिया गया है। और चीफ मिनिस्टर ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि हमें कौम की तामीर के लिए, मुल्क की तामीर के लिए, मुल्क की तरक्की के लिए सियासत से और इलेक्शन से बालातर होकर सोचना चाहिए। तो ये बहुत अच्छी बात चीफ मिनिस्टर ने कही है। और हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी क्या ये बात समझ सकते हैं? चीफ मिनिस्टर को ये भी सोचना चाहिए था। वैसे भी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और अमित शाह बहुत ज़्यादा परेशान है। एक तरफ उन पर RSS का प्रेशर बढ़ता जा रहा है, तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि किस तरह यानी कौमी सतह पर उनकी मकबूलियत में गिरावट आ रही है। लोग उन्हें गालियाँ दे रहे हैं, ख़ास तौर पर जो बच्चे हैं उन पर काफ़ी बरहम है। एजुकेशन जो हमारा सिस्टम है उसको लेकर आज नाज़रीन आप अच्छी तरह जानते हैं कि NCERT की जो किताबें तैयार करती है 11वीं और 12वीं जमात की किताबों के मामले में आपको बता दूं कि एक कमेटी की तश्कील जदीद की गई, जिसमें RSS और ABVP के कम से कम 4 लोगों को शामिल किया गया है। राहुल गांधी ने इस पर तनकीद भी की है, लेकिन जहाँ तक NSUI नेशनल स्टूडेंट यूनियन ऑफ इंडिया है उसने भी इसे तनकीद का निशाना बनाया है। और मोदी हुकूमत पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो हिंदुस्तान की जो तालीमी पॉलिसी है, तालीमी निज़ाम है, उसको तबाह व बर्बाद करके रख रहे हैं और इसमें फ़िरक़ावाराना रंग तालीमी निसाब को दिया जा रहा है, जबकि हिंदुस्तान में कभी भी तालीमी निसाब को फ़िरक़ावाराना रंग नहीं दिया गया। आप देखेंगे कि जो हिस्ट्री की बुक्स में या तारीख़ की किताबों में आपको मुग़ल हुक्मरानों से लेकर आप देखिए कि दूसरे जो मुस्लिम हुक्मरान हैं उनके भी असबाक या सबक शामिल किए गए थे। इवन तैमूर के सबक को शामिल किया गया था। तैमूर आप पढ़ा होगा, हमने भी पढ़ा है कि तैमूर जंग में जब हज़ीमत का शिकार हो जाता है, एक तरफ पनाह लेता है तो उसकी हिम्मत टूट जाती है और एक चींटी है वो देखता है कि दीवार पर चढ़ रही है और फिर गिर रही है, यानी कुछ वज़न उठाकर वो चींटी ऊपर की तरफ जाना चाहती है लेकिन जा नहीं पाती। और तैमूर देखता है कि वो बार बार कोशिश करती है
اور بلاخر اس کے چونٹی کی کوشش کامیاب ہو جاتی ہے تو تیمور اس سے سبق حاصل کرتا ہے اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ وہ میدان جنگ میں جاتا ہے اور کامیابی حاصل کرتا ہے۔ تو اس طرح کے سبق ہمیں ملا کرتے تھے، اچھے عزم کے، حوصلے کے۔ تو لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج اگر تیمور، کرینہ کپور اپنے بیٹے کا نام تیمور رکھتی ہے تو یہ جو فرقہ پرست درندے ہیں یا کمیونل بیسٹ ہے وہ آپ کو بتا دوں کہ کس طرح اعتراض کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ بابر کا نام رکھا جاتا ہے تو اعتراض کیا جاتا ہے، اور اکبر کا نام رکھا جاتا ہے تو اعتراض کیا جاتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں کہ ہندوستان کی تاریخ کیا ہے۔ اور جہاں تک مغل حکمرانوں کا سوال ہے، آپ کو بتا دوں کہ اکبر نے جس طرح گنگا جمنی تہذیب کو فروغ دیا، خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ اس کے پاس ہولی بھی کھیلی جاتی تھی، دیپاولی بھی منائی جاتی تھی، اور آپ یہ دیکھیں گے کہ چراغاں بھی کیے جاتے تھے، اور اس کی جو اپنی بیوی ہوا کرتی تھی یعنی جودھا بائی، آپ نے دیکھا کہ کس طرح اس نے گنگا جمنی تہذیب کو آگے بڑھایا، رشتہ داریاں کی ہندو خاندانوں میں، اور یہاں تک کہ 10 مغل بادشاہوں کی مائیں جو تھیں وہ ہندو تھیں۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ ہندو مسلم اتحاد کا پیغام دینے والے اکبر کے سبق کو بھی یا لیسن کو بھی NCERT اپنے یعنی ٹیکسٹ بک سے نکال دیتی ہے، اور اورنگزیب علیہ رحمہ کے مطابق جو خبریں ہوتے ہیں اسے بھی نکال دیتی ہیں۔ جبکہ آپ دیکھیں گے کہ حد تو یہ ہے کہ جو فرقہ پرست درندے ہیں وہ ٹیپو سلطان جیسی شخصیت سے بھی چڑھنے لگتے ہیں۔ حالانکہ آپ کو بتا دوں کہ انگریزوں کے خلاف اگر کسی نے سب سے پہلے یعنی حکمرانوں میں ہتھیار اٹھایا تو سراج الدولہ تھے اور ٹیپو سلطان تھے، جنہوں نے جام شہادت نوش کی لیکن سودا ملک کا سودا نہیں کیا۔ تو بہرحال ہم بات کر رہے تھے چیف منسٹر ریونت ریڈی کی۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے واضح طور پر کہا کہ ہم امریکہ اس لیے دورہ کر رہے تھے تاکہ وہاں کے جو اعلیٰ تعلیمی ادارے ہیں ان کے کیمپس حیدرآباد میں قائم کرنے کے لیے انہیں مدعو کیا جائے، اس طرح کی بات انہوں نے کی ہے۔ اور چیف منسٹر نے یہ بھی کہا ہے کہ بھائی آپ کو اپنے ملک کے مفاد میں کام کرنا چاہیے، سیاست سے بالا تر ہو کر اور الیکشنز یعنی انتخابات سے بالا تر ہو کر کام کرنا چاہیے۔ ناظرین، آپ کا ایک اور خبر کی جانب لیے چلتے ہیں۔ اس خبر کا تعلق آپ کو بتا دوں کہ کنڈا سوریکا وزیر ہندو اوقاف یعنی انڈومنٹ سے ہے، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ کانگریس کی جو تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کی جو ڈسپلنری کمیٹی ہے یعنی تادیبی کمیٹی ہے، ملو روی کہ اس کے سربراہ ہیں، انہوں نے آپ کو بتا دوں کہ کونڈا سوریکھا کو ایک نوٹس دی تھی اور کہا تھا کہ پرکال میں چیف منسٹر ریونت ریڈی کے خلاف ان کی بیٹی سشمیتا پاٹل نے جن خیالات کا اظہار کیا تھا اس کی وضاحت کریں۔ تو بہرحال کونڈا سوریکھا نے اس نوٹس کا جواب دے دیا ہے اور کہا کہ پرکال حلقہ اسمبلی میں چیف منسٹر کے دورے کے موقع پر ان کی بیٹی نے جو کچھ بھی کہا وہ ان کے اپنے خیالات نہیں ہے بلکہ ان کی اپنی بیٹی کے خیالات ہیں، اور وہ اس سے اتفاق نہیں کرتی، یہ بات انہوں نے کہہ دی ہے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک کانگریس کا سوال ہے، کانگریس میں پردیش کانگریس میں داخلی اختلافات و نقطۂ عروج پر ہیں۔ نلگنڈے میں آپ دیکھیں کہ آپس میں کانگریسیوں کے اختلافات پائے جاتے ہیں، ایک دوسرے کو حالیہ عرصے کے دوران انہوں نے مار پیٹ بھی کی ہے۔ دوسری طرف آپ کو بتا دوں کہ محمد علی شبیر انہوں نے صدر پردیش کانگریس کے خلاف کچھ بیان کیا، بعد میں محمد علی شبیر نے کہا کہ وہ ان کی آواز نہیں تھی۔ تو بہرحال محمد علی شبیر کو بھی تادیبی کمیٹی نے طلب کیا تھا، پھر وہ معاملہ رفع دفع کر دیا گیا کیونکہ وہ ایک سینئر قائد ہے۔ تو بہرحال پھر اس کے بعد کونڈا سوریکا کو نوٹس دی گئی ہے، کونڈا سوریکا نے وہ نوٹس کا جواب بھی دے دیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پردیش کانگریس میں سب کچھ ٹھیک نہیں ہے، آل از ویل جسے کہا جاتا ہے وہ نہیں ہے کانگریس میں۔ اور ویسے بھی پارٹی ہائی کمان کو بھی کانگریس یعنی تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے فیصلوں پر، چیف منسٹر کے فیصلوں پر نظر رکھنی چاہیے۔ تو بہرحال چیف منسٹر کو مسلمانوں نے جس انداز میں کانگریس کو کامیابی دلانے میں اہم کردار کیا، لیکن آپ کو بتا دوں کہ مسلمانوں کے ساتھ جس طرح کا رویہ اپنایا جا رہا ہے وہ بالکل خطرناک ہے، اور ریاست میں فرقہ پرستی کو بھی فروغ مل رہا ہے۔ تو یہ سوچا جا رہا ہے کہ آخر چیف منسٹر ان فرقہ پرستانہ واقعات پر قابو کیوں نہیں پاتے ہیں اور پولیس کیا کر رہی ہے۔ تو بہرحال ناظرین، اگر پولیس کو فری ہینڈ دیا جائے تو پولیس بھی فرقہ وارانہ فسادات پر قابو پا سکتی ہے۔ ناظرین، آپ کو ایک اور خبر کی جانب لیے چلتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اکثر یورپی ممالک، خاص طور پر آپ دیکھیں گے امریکہ وغیرہ میں، ایسا لگتا ہے مغربی ممالک میں، کہ وہاں پر جو بچے ہوتے ہیں، چھوٹے بچے ہوتے ہیں، ان کے بھی اپنے حقوق ہوتے ہیں، اور اگر ماں باپ ان کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں، ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں۔ ویسے بھی اگر اپنے ملک کی بات کریں، اپنے شہر کی بات کریں تو آپ کو بتا دوں کہ بچوں کو ماں باپ
बाप नसीहत करते हैं, डराते हैं, धमकाते हैं, वो इसलिए धमकाते हैं ताकि उनकी ज़िंदगी संवर सके, वो अच्छा पढ़ लिख सकें और पढ़ लिख कर एक अच्छे इंसान बन सके। लेकिन अमेरिका वगैरह में आपको बता दूं कि बच्चों को अगर आप डराते हैं या तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, मारपीट करते हैं उनके साथ, उनके को ज़दोकोब करते हैं, तो फिर समझिए कि आपकी खैर नहीं है। तो वहाँ पर बच्चे पुलिस में शिकायत दर्ज करवा सकते हैं और पुलिस आपको आकर आपको गिरफ्तार कर लेती है। लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये माहौल जो अमेरिका का है वो हैदराबाद में भी पनपता जा रहा है। अब हम आपको लिए चलते हैं हैदराबाद के हल्का असम्बली चंद्रायन गुट्टा। चंद्रायन गुट्टे में आपको बता दूं कि एक 12 साल लड़की है और 12 साल लड़की ने पुलिस कंट्रोल रूम यानी 112 पर बार बार इमरजेंसी कॉल किए। पुलिस परेशान हो गई कि आखिर वो कॉल क्यों कर रही है। तो बहरहाल वो जो कॉल था 112 पर जो कॉल आ रहा था 12 साल लड़की की तरफ से, उस कॉल को पास किया गया चंद्रायन गुट्टा पुलिस को। और वो चंद्रायन गुट्टा पुलिस के चंद जो ओहदेदार थे, अहलकार थे, वो उस लड़की के घर पहुंचते हैं। कल रात की बात है, ये जुमेरात की रात की बात है। तो बहरहाल घर पहुंचते हैं और फिर लड़की जो कहती है, इंकशाफ करती है, वो दहला देने वाला होता है। बताया जाता है कि उस लड़की के बाप ने पता नहीं क्या उस पर शैतान सवार हो गया था, बार बार अपनी लड़की को जिनसी तौर पर हिरासा कर रहा था। 12 साल की लड़की है और ये भी कहा जा रहा था कि वो ख़ानदान वालों को भी धमकियां दे रहा था इस सिलसिले में और उन्हें अपना मुंह बंद रखने के लिए कह रहा था। यानी बाप खुद अपनी लड़की का जिनसी इस्तेसाल करने की कोशिश करता है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि हालात किस कदर संगीन हो गए हैं, किस कदर ख़राब हो गए हैं, किस कदर भयानक हो गए हैं कि अब बाप के हाथों भी लड़की महफूज नहीं है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि ये लड़की बार बार पुलिस को फ़ोन करती है 112 पर और फिर पुलिस उसके घर पहुंचकर वो लड़की को अपने साथ पुलिस स्टेशन ले जाती है और लड़की बाज़ाब्ता अपने बाप के ख़िलाफ़ जिनसी हिरासानी और जिनसी इस्तेसाल की शिकायत दर्ज करवाती है। बताया जाता है कि पुलिस ने बाप को गिरफ़्तार कर लिया है और तहक़ीक़ात भी शुरू कर दी है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि माशरा हमारा किधर जा रहा है और कैसे जा रहा है, ये सोचने वाली बात है। तो ये बहुत ही ख़तरनाक बात है और मैं समझता हूँ कि माशरे की जो ये हालत है, ये सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि दीन से दूरी का नतीजा है। दीन से दूरी के नतीजे में भी ऐसे ही होता है। तो बहरहाल अपने आप को, माशरे को सुधारना बहुत ज़रूरी है, वरना इस तरह के वाक़यात माशरे के लिए शर्मिंदगी का बायस बन सकते हैं। नाज़रीन, आपको बता दूं कि हम इस खबर पर दोबारा आएंगे, लेकिन एक खबर और आ रही है, ब्रेकिंग न्यूज़, वो है ये कि हैदराबाद में हो या फिर अज़ला में जो खानगी स्कूल से उनके ख़िलाफ़ बच्चे यानी स्टूडेंट्स और औलियाए यानी तलबा जो हैं, यानी सरपरस्त जो होते हैं, पेरेंट्स जो होते हैं, वो अपने प्राइवेट स्कूल के ख़िलाफ़ शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। उन्हें महकमे तालीम यानी एजुकेशन डिपार्टमेंट के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि एजुकेशन डिपार्टमेंट ने एक अपना अलग वेबसाइट बनाई है शिकायतों के लिए, ग्रीवेंसेस ट्रैकिंग फैसिलिटी जिसे कहा जाता है, उसके लिए, यानी ग्रीवेंसेस यानी शिकायत के लिए। तो बहरहाल कोई भी तलबा के वालिदैन हों या फिर तलबा हों, अगर उन्हें कोई शिकायत हो स्कूल इंतज़ामिया से या पढ़ाई के बारे में या टीचर्स के रवैये के बारे में, तो वो हैदराबाद के जो तेलंगाना का जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसके वेबसाइट पर शिकायत दर्ज करवा सकते हैं, जो मखसूस तौर पर, खुसूसी तौर पर तैयार किया गया है। और वैसे भी आपको बता दूँ कि ये तेलंगाना में तलबा के लिए और औलियाए तलबा यानी उनके पेरेंट्स के लिए बहुत ही मददगार साबित होता है। और क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है कि सरकारी स्कूल तो दूर की बात छोड़िए, सरकार, हम तो प्राइवेट स्कूल की बात कर रहे हैं, अगर आप बच्चे की तालीम से मुतमईन नहीं है तो फिर आप स्कूल इंतज़ामिया को भी शिकायत कर सकते हैं कि भाई फ़लाँ टीचर जो है वो उसके मजमून में हमारा बच्चा जो है वो कम मार्क्स लाता है या कम नंबरात लेता है। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि मैथमेटिक्स यानी रियाजी जिसे कहा जाता है, हिसाब जिसे कहा जाता है, उसमें अक्सर बच्चे फेल हो जाते हैं। तो ऐसे में रियाजी की टीचर की जिम्मेदारी बनती है कि वो बच्चों की बेसिक यानी बुनियाद जो है वो पहले मजबूत करे, उसके बाद वो खुद ब खुद आगे बढ़ जाते हैं। वैसे भी मैं आपको, जहाँ तक मैथमेटिक्स का सवाल है, मैथमेटिक्स इज़ एन इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट कहा जाता है मैथमेटिक्स को, और दिलचस्प सब्जेक्ट होता है, खेल की तरह होता है और एक पज़ल की तरह होता है, कि मौमे की तरह होता है। और उस मौमे को हल करना आप अगर एक मरतबा हल करते हैं, आप सीख जाते हैं, तो समझिए कि आप बहुत
آگے نکل جاتے ہیں۔ تو یہ میتھمیٹکس بہت ضروری ہے، اور آپ کو بتا دوں کہ یعنی مہد سے لے کر لحد تک، یعنی ماں کی گود سے لے کر خبر تک میتھس آپ کا پیچھا نہیں چھوڑنے والی ہے، علم آپ کا پیچھا چھوڑنے والا نہیں ہے۔ تو ایسے میں آپ کو خاص طور پر جو بچے ہمارے ہیں ان سے میں کہوں گا کہ وہ میتھمیٹکس پر خصوصی توجہ دیں، اور تب کہیں جا کر وہ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو بہرحال ہم بات کر رہے تھے حیدرآباد میں کے چندراج مٹا کی 12 سالہ لڑکی کے، جس کی باپ نے اس کا جنسی استحصال کرنے کی کوشش کی۔ اور آپ کو بتا دوں کہ یہ جو چیزیں ہوتے ہیں، ایک تو اب میں سمجھتا ہوں کہ بالکل جاہل گھرانے میں ایسے واقعات ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں پر دین نہیں ہوتا، کیونکہ وہاں پر دنیاوی تعلیم نہیں ہوتی، اور یہ سب سے دنیاوی تعلیم بھی ہوتی ہے اور دینی علم نہ ہو تو سمجھے کہ انسان بہت جلد گمراہ ہو جاتا ہے۔ تو باپ کی جو مبینہ کارروائی ہے، باپ کو تو گرفتار کر لیا گیا، لیکن جس انداز میں بچی نے ہمت کی ہے وہ بہت بڑی بات ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا بچی کی شکایت میں سچائی ہے، کیا بچی نے سچ کہا ہے، یا پھر کسی نے اسے یہ بہلایا پھسلایا ہے اور کہا ہے کہ اپنے باپ کے خلاف یعنی شکایت درج کروائے۔ ویسے تو باپ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، لیکن پولیس کو اچھی طرح اس کی تحقیقات کرنی چاہیے کہ اس کے پیچھے کیا وجوہات ہو سکتی ہیں، کیا حقیقت میں باپ خاطی ہے، حقیقت میں باپ مجرم ہے، یہ سوچنے والی بات ہے، اور یہ اس کی اچھی طرح تحقیقات کرنی چاہیے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک SIR کا سوال ہے، SIR آپ نے دیکھا کہ ہماری ریاست تلنگانہ میں SIR کا جو ڈرافٹ رولز ہوتے ہیں، یعنی فہرست مسودہ فہرست جو ہوتی ہے، فہرست کی مسودہ رائے دہندگان کی فہرست کی جو فہرست ہے، مسودہ فہرست وہ جاری کی گئی، اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ 91 لاکھ لوگوں کو نوٹسیں دی جائے گی، فلاں یہ کیا جائے گا، وہ کیا جائے گا۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ چیف الیکٹورل آفیسر جو ہماری ریاست کے ہیں سدرشن ریڈی، ان کا ایک اعلان منظر عام پر آیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ SIR ووٹر لسٹ میں عوام کو بہت بڑی راحت انہوں نے دی ہے، اور کہا کہ ناموں میں معمولی املا کی غلطیوں پر اب کسی کو نوٹس نہیں ملے گی۔ اب اندازہ کیجئے کہ کئی ایسے لوگ ہیں جن کا تیلگو میں جو نام ہے بالکل صحیح لکھا گیا ہے، جبکہ انگریزی میں غلط ہے، تو بعض جو الفابیٹس ہیں وہ چھوٹ گئے ہیں، تو کیا ان کو نوٹس دی جائے گی؟ تو سدرشن ریڈی کہتے ہیں کہ ایسے معمولی جو املے کی یا اسپیلنگ مسٹیک ہے اس کے لیے نوٹس نہیں دی جائے گی۔ اور آپ کو بتا دوں کہ اضلاع میں بھی اب حیدرآباد کے ساتھ ساتھ اضلاع میں بھی نوٹسیں بھیجنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ اور جہاں تک گریٹر حیدرآباد کا سوال ہے، گریٹر حیدرآباد کے 24 اسمبلی حلقوں میں انگریزی اور تیلگو میں نوٹسیں دی جا رہی ہیں، جبکہ اضلاع کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ صرف تیلگو میں نوٹس دی جا رہی ہے۔ تو یہ بہت اہم خبر جو ہم نے آپ کو سنائی ہے۔ اور ناظرین ایک اور خبر ہے، وہ یہ ہے کہ پکوان گیس صارفین کے لیے EKYC کی جو مدت ہے، یہ مہلت ہے، وہ 23 اگست تک اس میں توسیع کر دی گئی ہے۔ ایسے میں یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جو ایجنسیز ہے وہاں پر EKYC کروانے کے لیے عوام کا ہجوم ہے۔ آپ آن لائن بھی EKYC کروا سکتے ہیں، اور اس کے لیے آپ جو ہے اپنے جو ایجنسیز ہے وہاں پر بھی رابطہ پیدا کر سکتے ہیں، اور آن لائن بھی اپنے EKYC کروا سکتے ہیں۔ ویسے بھی جہاں تک ناظرین آپ کو بتا دوں کہ ہمارے قومی سطح کا سوال ہے، قومی سطح پر راہل گاندھی نے واضح طور پر وزیر اعظم نریندر مودی کے بارے میں کہا کہ اب ان کے جو گنے چنے دن باقی رہ گئے ہیں، کیونکہ راجیو گاندھی کی سالگرہ تقریب کے موقع پر وہ خطاب کر رہے تھے، اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ انہوں نے کہا کہ اب وزیر اعظم نریندر مودی کے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے اور کیسے ہوتا ہے، یہ دیکھنا بہت ضروری ہے۔ ویسے بھی ناظرین جہاں تک انٹرنیشنل لیول کا سوال ہے، آپ دیکھیں گے کہ ایران اپنی ضد پر ڈٹا ہوا ہے، امریکہ اپنی ضد پر ڈٹا ہوا ہے، لیکن فائدہ کس کا ہو رہا ہے یہ سوچنے والی بات ہے، اور فائدہ جس کا ہو رہا ہے اس کا نام ہم آپ کو بتاتے رہے، اس کا نام ہے اسرائیل اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو۔ تو بہرحال نیتن یاہو کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو بیوقوف بنانے میں ایک نہیں کئی مرتبہ بیوقوف بنانے میں زبردست کامیابی حاصل کی ہے، اور اس کامیابی کے لیے آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک نیتن یاہو کا سوال ہے، نیتن یاہو کو احساس ہو گیا ہے کہ وہ امریکی صدر کو بیوقوف بنا چکے ہیں، اور وہ بآسانی امریکی صدر کو بیوقوف بنا سکتے ہیں۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ جہاں تک امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سوال ہے، ان کی جو پالیسیز ہیں وہ ان پالیسیز پر
काफ़ी आवाम तनक़ीद कर रही है और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो मकबूलियत है वो मुसलसल गिरती जा रही है, रोबे ज़वाल है। आपको नाज़रीन ये भी बता दें कि अमेरिका जैसा मुल्क जो अपने आप को सुपर पावर कहता है, उसका जो क़र्ज़ है वो क़र्ज़ तकरीबन 40 खरब डॉलर तक से तजावुज़ कर गया है और इससे बड़ी बदबख्ती कुछ और नहीं हो सकती। यानी अमरीकी अवाम अब ये कहने में हक़ बजानिब है कि डोनाल्ड ट्रंप ओहदे सदारत के लिए नाअहल है। और आपको ये बता दूं कि अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना का एक बयान आता है ईरान के ख़िलाफ़, जिसमें वो कहते हैं कि ईरान के साथ कारोबार करने वाले या बिज़नेस करने वाले मुल्कों के ख़िलाफ़ भी माशी इक़दामात किए जाएंगे, पाबंदियाँ आयद की जाएंगे। और ये बात अमरीकी जो वज़ीर फ़िनांस है उन्होंने ये बात कही है। लेकिन अब ईरान ने बहुत ही यानी आसानी से बहुत ईज़ी लिया है और कोई ज़्यादा अहमियत भी नहीं दी है। तो ये सबसे अहम बात है और मैं समझता हूँ कि इस तरह अगर आप देखते हैं अमेरिका की हर धर्मी, तो हो सकता है अमेरिका की हर धर्मी से अमेरिका को ही नुकसान पहुंच सकता है। वैसे में नाज़रीन एक और ख़बर आ रही है अमेरिका से, और अमेरिकी रियासत अलास्का में चार्टर तैयारा गिरकर तबाह हो गया, जिसमें 8 अफराद अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो गए हैं और ये बहुत ही भयानक खबर है अमेरिका के लिए। वैसे भी नाज़रीन अमेरिका में आपको बता दूं कि जो चार्टर तैयारा गिरने के या हादसे की खबर आई है उसमें बताया जाता है कि 2 पायलट उसमें थे और 6 मुसाफिर उसमें सवार थे। तो ये जो चीज़ें हैं ये बहुत ही अहमियत रखने वाली चीज़ें हैं। यानी इस तरह के जो हादसात होते हैं उस पर काबू पाने के लिए बहुत कोशिशें करनी पड़ती है, एक पॉलिसी बनानी पड़ती है, मंसूबा बनाना पड़ता है, तब कहीं जाकर आप इस तरह के हादसों से बचते हैं। वैसे भी आपने देखा कि हिंदुस्तान में भी इस तरह के वाक़यात बहुत ज़्यादा होते हैं। नाज़रीन आपको बता दूं कि ये इस चार्टर तैयारे के हादसे की अमेरिकी मीडिया के मुताबिक अलास्का कमांड ने तस्दीक भी कर दी है। और आपको बता दूं कि नियोनेम जाने वाला था ये तैयारा और वहाँ ये उतरने वाला था, लेकिन उससे पहले ही ये एयरपोर्ट के करीब गिरकर तबाह हो गया है। अमेरिकी फेडरल एविएशन के मुताबिक गिरकर तबाह होने वाले तैयारे में सवार तमाम मुसाफिर अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो चुके हैं, जिनमें 2 पायलट हैं और 2 मुसाफिर हैं। तो ये जो चीज़ें हैं नाज़रीन बहुत ही ख़तरनाक होती हैं और इस तरह के हादसात में जो जाने जाती हैं वो बहुत अफसोसनाक होती हैं, क्योंकि कई ऐसे लोग होते हैं जो अपने अजीज़ों से बिछड़ कर ज़िंदगी भर गमज़दा रह जाते हैं। तो ये चीज़ें बहुत ही ख़तरनाक होते हैं। नाज़रीन आपको पड़ोसी रियासत बांग्लादेश की तरफ ले चलते हैं और आपको बताते हैं कि पड़ोसी रियासत बांग्लादेश के सदर ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि जब तक आप वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि जब तक आप शेख हसीना वाजिद को हमारे हवाले नहीं करते तब तक वज़ीर-ए-आज़म बांग्लादेश हिंदुस्तान का दौरा नहीं करेंगे। इसी दौरान वहाँ से जो इत्तलात आ रही हैं वो ये है कि बांग्लादेश में हुक्मरान जमात यानी BNP के सीनियर जो रहनुमा है मिर्ज़ा फ़खरुल इस्लाम मलिक फ़खरुल इस्लाम जो है वो नए सदर मुंतखब कर लिए गए हैं। तो आपने देखा कि बांग्लादेश में ज़ेंजी ने धूम मचा दी थी, उसी तरह श्रीलंका में भी ज़ेंजी ने धूम मचाया, नेपाल में भी ज़ेंजी ने धूम मचाया और हिंदुस्तान में भी ज़ेंजी ने ज़बरदस्त धूम मचाई और वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफ़ा लेकर ही छोड़ा। अब तो वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और अमित शाह के इस्तीफ़े की भी बात की जा रही है और ख़ुद राहुल गांधी ने कहा है कि हम इनकी नींद हराम कर देंगे, इन्हें सोने नहीं देंगे, क्योंकि इन्होंने मुल्क को सोने नहीं दिया, मुल्क की नींद हराम कर दी, नौजवानों की नींद हराम कर दी, अक़लियतों की नींद हराम करके रख दी है। तो ऐसे लोगों की नींद हराम करना हमारा काम बनता है, हमारा फ़र्ज़ बनता है। अब देखना यह है कि मोदी जी किस तरह इस बात का मुकाबला करते हैं। और एक अहम बात यह है कि मोदी हुकूमत ने बांग्लादेश की जिला वतन जो मुसन्निफ़ा है और मलूना तस्लीमा नसरीन को तो बांग्लादेश यानी दौरे हिंद की दावत भी दी। मगरबी बंगाल में वो पहुंची बरसों बाद और वहाँ पर उन्होंने मदारिस और मसाजिद के ख़िलाफ़ जहर उगला और फिर आपको बता दूं कि कहाँ चली गई, ये देखने वाली बात है। तो कहने का मतलब ये है कि इस्लाम के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़ बकवास करने वालों को आप बिल्कुल पनाह देते हैं, आप उनकी हिफाजत पर उतर आते हैं। लेकिन एक बात ज़रूर है कि कभी ना कभी मोदी हुकूमत को इस मामले में ज़बरदस्त झटका लग सकता है, ऐसा झटका लग सकता है कि वो दोबारा नहीं उठ सकती। तो बहरहाल हम बांग्लादेशी के सदर की बात कर रहे थे। बांग्लादेश के सदर
مرزا فخر الاسلام منتخب کر لیے گئے ہیں، اور آپ کو بتا دوں کہ بنگلہ دیش کے ارکان پارلیمنٹ نے زبردست اکثریت کے ساتھ انہیں ملک کا صدر منتخب کیا ہے۔ یہ بی این پی کے سینئر رہنما ہیں، اور جہاں تک بنگلہ دیش کی سیاست کا سوال ہے ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ بنگلہ دیش ہو یا پاکستان ہو یا پھر ہندوستان ہو، انتقامی سیاست کی بیماری میں ضرور مبتلا ہیں۔ آپ پاکستان میں دیکھیے عمران خان کا کیا حال ہو رہا ہے، ہندوستان میں دیکھیے کس طرح اپوزیشن قائدین کو ڈرایا جاتا ہے، دھمکایا جاتا ہے، ان کے خلاف ای ڈی، سی بی آئی اور دیگر جو مرکزی ایجنسیز ہیں ان کے دعوے کروائے جاتے ہیں۔ حالیہ عرصے کے دوران آپ نے دیکھا 2 دن کی بھی بات نہیں ہے، اعظم خان جو ایک قد آور لیڈر ہیں اتر پردیش کے، اور ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا گیا، ان کے یہ کہا گیا کہ ای ڈی نے ان کے ٹھکانوں پر چھاپے مارے ہیں، ایسے کہ جیسے کہ وہ کوئی ڈاکو ہو یا چور ہو یا پھر ملک کا وہ قوم کی دولت لوٹ رہے ہیں، اور ان کے ٹھکانوں پر انہوں نے اب پیسہ جمع کر رکھا ہے، دستاویزات جمع کر رکھے ہیں۔ تو بہرحال اعظم خان کے ٹھکانوں پر دھاوے کرنے کی بات کی گئی، دہلی میں، پھر رامپور میں، پھر سہارنپور میں، اور اتر پردیش کے دیگر 7-8 مقامات پر، یعنی جملہ 10 مقامات پر یہ کہا گیا کہ ای ڈی نے چھاپے مارے، اور خاص طور پر مولانا محمد علی جوہر یونیورسٹی کے جو اکاؤنٹس ہے، جو حساب کتاب ہے، جو لین دین ہے اور منی ٹرانزیکشن ہے، اس کو باریک بینی سے دیکھا گیا۔ تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حکومت، مودی حکومت پر بار بار یہ الزام عائد کیا ہے کہ وہ ڈراتی ہے، دھمکاتی ہے اور بلیک میل کرتی ہے، لیکن مودی حکومت ان تمام الزامات سے انکار کرتی ہے۔ بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام بریکنگ نیوز اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔